सही है कि आप अल्लाह को राजी करने के लिए, अल्लाह को खुश करने के लिए कोई काम कर रहे हैं कि नहीं। जो मौलवी, जो आलिम, जो मौलाना इस ख्याल से और इस नीयत से तकरीर कर रहा है कि मेरी तकरीर अच्छी हो, लोग मुझे मुकर्रिर कहें, लोग मुझे मौलाना कहें, लोग मुझे बुलाएं, मेरा नंबर लें, खुलूसियत उनके अंदर से खत्म है, उनको कुछ भी सवाब नहीं मिलेगा, कुछ भी नहीं। और अल्लाह के सामने जब कहेगा अल्लाह रब्बुल आलमीन तूने क्या किया, इल्म दिया था मैंने तुमको, वो सही मुस्लिम की हदीस है, मैं उधर नहीं जाऊंगा, तो वो कहेगा अल्लाह रब्बुल आलमीन मैंने कुरान खुद पढ़ा, दूसरों को पढ़ाया, दीन सिखाया। अल्लाह कहेगा झूठ, तू झूठ बोल रहा है। ये बेईमान इंसान अल्लाह के सामने भी झूठ बोलेगा, तू झूठ बोल रहा है। फरिश्तों को हुक्म देगा पकड़ो और घसीटते हुए इसको ले जाओ और जहन्नम में इसको फेंक दो। तो मेरे भाइयों, दावत व तबलीग कैसे देनी चाहिए ये दिखाऊंगा मैं आज। देखिए थोड़ा सा गौर करके, उसके बाद मैं अपनी बात पे आऊंगा। आधा ही घंटा सही अगर आप लोग टाइम नहीं देंगे, 40 मिनट टाइम अगर आप लोग बैठ के देंगे, 40 मिनट तक बैठे रहेंगे तो 40 मिनट तक बोलूंगा, पौने 1 घंटा बैठे रहेंगे तो पौने 1 घंटा बोलूंगा, 1 घंटा बैठे रहेंगे तो मैं 1 घंटा बोलूंगा। लेकिन आप लोगों के ऊपर है, आप लोग अगर सुनेंगे इंशाअल्लाह, मैं कहता हूं 12 घंटे का सफर तय करके मैं आपके यहां आया, इंशाअल्लाह सरसों के दाने के बराबर भी फायदा होगा, लेकिन होगा। आपको उठ के नहीं जाना चाहिए, आपको सुनाने के लिए, आपकी जिंदगी बनाने के लिए, आपको सुधारने के लिए मैं वहां उतने दूर से 12 घंटे का सफर करके आपके यहां पहुंचा, और आप जाकर के रिजाई और लिहाफ ओढ़ करके सो जाएंगे, ये कुरान हदीस की बेअदबी होगी। तो सुन लीजिए, दावत और तबलीग हम लोग कैसे करते हैं मालूम है। शादी ब्याह में लोग जहेज ले रहे हैं, मैं आ रहा हूं, तेज स्पीड में बोलूंगा, अभी आप लोग बोलेंगे समझा रहा हूं इसीलिए। तो जहेज लेते हैं, 4 व्हीलर और 2 व्हीलर की मांग होती है, तो कहते हैं चलिए दावत और तबलीग का काम हम शुरू कर दें, घर घर में जाकर के लोगों को समझाएं कि देखिए ये सब काम शरीयत के खिलाफ है, लोगों को समझाएंगे। तो उलमा की एक टीम मुतय्यन होती है, मैं बना रहा हूं आपके जहन को, बोलूंगा मैं, घबराइए नहीं। उलमा की एक टीम मुतय्यन होती है, 15-20 आदमी एक साथ मिल करके घर घर में जाते हैं, और बहुत से जगहों में यह काम हुआ है, बहुत सी जगहों में, और जाके समझाते हैं भाई देखिए ये सब काम ठीक नहीं है, जो अल्लाह तुमको खिला रहा है, जो अल्लाह तुमको पिला रहा है, तुम बीमार होते हो तो वो अल्लाह तुमको शिफा देता है, तो तुम नमाज पढ़ो, चलो नेकी के काम करो, ऐसे समझाते हैं घर घर जाकर के। 1 दिन 2 दिन 3 दिन 4 दिन 1 हफ्ता 2 हफ्ता समझाते हैं। उसके बाद बेनमाजियों की तादाद जब बढ़ जाती है और जब वो उकता जाते हैं तो कहते हैं मौलवी कुछ काम नहीं मिला है, रोजाना चलो नमाज पढ़ो। अरे मैं पढ़ूंगा, अपना देख लूंगा, मैं अपनी खबर में जाऊंगा, तू अपनी खबर में जाएगा मौलाना, बार बार आप समझाने आए हैं। जब उधर से उल्टा जवाब मिलता है तो इधर से मौलाना लोग भी कहते हैं कि अरे चलो अपना खा पी करके दूसरों की ये डांट और फटकार कौन सुनेगा, चलो छोड़ दो, छोड़ देते हैं। लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। नबी ने पत्थरें तक खाई है। ताइफ के मैदान में आप समझाने गए तो छोटे छोटे बच्चों ने आपको पत्थर मारा, आप लहूलुहान हो गए। तो सुनिए दावत देने का तरीका क्या है। एक कुरान करीम की आयत पढ़ रहा हूं, वो देखिए, चलिए सुनिए। उदउ इला सबील रब्बिका बिल हिकमति वल मौइदतिल हसन वजादिलहुम बिल्लती हिया अहसन। देखिए इस आयत में आपका मूड बना रहा हूं, उसके बाद मैं बोलूंगा, बार बार कह रहा हूं, उठ के भागिएगा नहीं। इस आयत करीमा में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने 3 तरीके बतलाए हैं दावत के, कि तुम एक दूसरे को कैसे समझाओगे। गांव के हाजी साहब होते हैं, ज़ोहर की अजान हुई, मस्जिद में जा रहे हैं, रास्ते में कुछ बच्चे बैठ करके मोबाइल में गेम खेल रहे हैं, हाजी साहब उधर से जा रहे हैं, कह रहे हैं चल चलो अजान हो गई है, चलो मस्जिद में, या फालतू के बैठे हुए हो। नहीं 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 नहीं, यह तरीका नहीं है।
नहीं, दावत देने का समझाने का ये तरीका नहीं है कि आप डंडा उठाएं, चल हट चल, ये तरीका नहीं है। देखिए जो आयत करीमा आपके सामने पढ़ी गई ना, इसमें दावत व तबलीग के 3 तरीके बताए गए हैं। पॉइंटली आज मैं बात करूंगा और कुरान और हदीस से, जैसे शेख अभी बताए, उदउ इला सबील रब्बिका बिल हिकमा वल मौइदतिल हसना वजादिलहुम बिल्लती हिया अहसन। 3 तरीके बताए गए हैं। जैसे आप लोग यहां बैठे हैं तो इसमें कुछ ऐसे लोग हैं जो नॉर्मल किस्म के हैं, ज्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं। गौर करके मेरी बात सुनिएगा। 1 नंबर पॉइंट, ये जो 3 तरीके इस आयत में बताए गए हैं तो वो मैं दिखाऊंगा आपको। उससे पहले एक बात छूट गई, मैं बता दूं, दावत, तबलीग, इस्लाह, ये 3 चीजें आती हैं। तो दावत और तबलीग ये दोनों गैर मुस्लिम के लिए है और इस्लाह ये मुसलमानों के लिए है। इस्लाह ये मुसलमानों के लिए है। तो चलिए, यहां जितने लोग बैठे हुए हैं कम से कम 50-60 आदमी, तो इनमें से कुछ ऐसे लोग हैं जो ज्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं। तो उनको आप दीन की दावत कैसे देंगे, ये तरीका अल्लाह दिखला रहा है। तो आप अपनी बात को उनके सामने, जो ज्यादा पढ़े लिखे नहीं है, आप उनके सामने जन्नत की नेमतों का बयान कीजिए, जहन्नम के अज़ाबात का आप तज़किरा कर दीजिए कि जहन्नम में ऐसी अज़ाबें होंगी, आप नेकी के काम करेंगे तो जन्नत में जाएंगे। सीधी सीधी नॉर्मल सी बातें उनके सामने आप पेश कर दीजिए, ताकि जो कम पढ़े लिखे हैं वो आपकी बात को समझ लें। नहीं तो बैठे हैं कुछ अलग किस्म के, अलग अलग टाइप के लोग, और आप क्या कहते हैं कि मुश्किल मुश्किल अल्फाज और ऐसी अंदाज में तकरीर कर रहे हैं, अपनी जोश आप दिखा रहे हैं, सामीन कुछ समझ ही नहीं रही है। तो ऐसी बात नहीं होनी चाहिए। यह है मौइदते हसना। ये देखिए 1 पॉइंट जो आयत करीमा पढ़ी गई ना, वल मौइदतिल हसना, तो ये है मौइदते हसना कि जो सामईन आपके सामने बैठी है, आप कुछ बातें ऐसी करें कि नॉर्मल लोगों को, बगैर पढ़े लिखे लोगों को भी समझ में आ जाए। 1 पॉइंट। नंबर 2 पॉइंट, कुछ ऐसे भी लोग होंगे जो पढ़े लिखे होंगे, जब आप उनको दीन की दावत देंगे, नमाज की बात करेंगे उनके सामने, रोजे की बात करेंगे, हज की बात करेंगे, ज़कात की बात करेंगे, तो जो पढ़े लिखे लोग हैं वो आपसे सवाल करेंगे, क्योंकि सब तो नॉर्मल लोग बगैर पढ़े लिखे नहीं है ना। कुछ ऐसे लोग हैं जो पढ़े लिखे हैं, वो आपसे सवाल करेंगे और आपको जवाब देना पड़ेगा। वहां अल्लाह रब्बुल आलमीन दूसरी पॉइंट दिखा रहा है, क्या कि आप बिल हिकमत के साथ उनको जवाब दीजिए। वो सवाल अगर कर रहा है पढ़ा लिखा आदमी, एजुकेटेड आदमी, मास्टर जो है, इंजीनियर है, आपसे पूछ रहा है, आप समझा रहे हैं, सवाल कर रहा है, तो आप उसको बड़ी हिकमत और दानाई के साथ आप उसको जवाब दे दीजिए। 2 चीजें हो गई। नंबर 3, कुछ ऐसे लोग भी होंगे जिनके दिमाग में जल्दी बात घुसती नहीं है। जब आप उनको समझाएंगे तो वो आपके ऊपर सवाल करेंगे, सवालात खड़ा करेंगे वो, और आपसे लड़ेंगे भी, मसले मसाइल के बारे में आपसे झगड़ा करेंगे। तो अल्लाह कहता है वजादिलहुम बिल्लती हिया अहसन, तो तुम भी उनसे लड़ो, ऐ दावत देने वाला मौलवी, तुम भी उससे लड़ो, लेकिन लड़ो तो कैसे? बिल्लती हिया अहसन, तरीका हसन होना चाहिए। वो लड़ रहा है, इसका मतलब यह नहीं कि तुम डंडा लेके उठ जाओ और उससे मारो, नहीं, तुम लड़ो तो कुरान से लड़ो, तुम लड़ो तो हदीस से लड़ो, तुम लड़ो तो दलाइल से लड़ो, कुरान और हदीस से तुम उससे लड़ो। ऐसी नहीं होनी चाहिए कि दातियात के ऊपर हमला हो जाए, आप उसको मारे वो आपको मारे, ऐसी नहीं होनी चाहिए। तो ये दावत व तबलीग के 3 तरीके हैं। चलिए मैं दिखा दूं एक हदीस आपके सामने।
جب مکے میں مسلمانوں کی تعداد زیادہ تھی نا تو مسلمانوں کا رہنا وہاں دو بھر ہو گیا تھا، یہاں تک کہ اللہ کے رسول بھی کچھ چپکے سے لوگوں کو دعوت دیتے تھے، جا کر کے گھر گھر میں جا کر کے چپکے سے۔ لیکن جب اللہ رب العالمین نے آپ کو حکم دیا کہ اے میرے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، آپ لوگوں کو علل اعلان کھلم کھلا اوپنلی آپ لوگوں کو اسلام کی دعوت دیجئے۔ حکم آ گیا اللہ کی طرف سے، اے میرے نبی اب ڈرنے کی ضرورت نہیں، اب علل اعلان اوپنلی دعوت دیجئے آپ لوگوں کو، علل اعلان۔ تب دیکھیے اب آپ لوگوں کو میں سمجھاؤں گا، نبی کے زمانے میں یہ لاؤڈ اسپیکر یہ مائک تھا؟ بولیے نہیں۔ جو لوگ حج کرنے گئے ہیں، کوئی حاجی صاحب ہیں یہاں؟ کوئی حاجی صاحب ہیں؟ ارے میں چندہ نہیں لوں گا، میں پہلے ہی کہہ دیا ہوں، جو کام ہونا تھا وہ ہو گیا ہے، اس سال میں نہیں کروں گا، 12 سال بعد آیا ہوں، چندہ نہیں کروں گا۔ کوئی حاجی صاحب نہیں ہے؟ نہیں ہے۔ تو سنیے، مکہ کے قریب ایک پہاڑ ہے، اس پہاڑ کا نام ہے کوہ صفا۔ یہ دیکھیں دعوت و تبلیغ کا طریقہ، کوہ صفا۔ تو اللہ کے رسول اس پہاڑ پہ چڑھ گئے۔ غور کر کے میری بات سنیے گا، میں نے کہا نا کہ سرسوں کے دانے کے برابر بھی فائدہ ہوگا، لیکن ہوگا۔ اللہ کے رسول چڑھ گئے اس پہاڑ میں، جلدی کوئی چڑھتا نہیں تھا، کوئی امپورٹنٹ بات، کوئی خاص بات ہوتی تھی تبھی لوگ اس پہاڑ پہ چڑھ کر کے اعلان کرتے تھے، جلدی کوئی اس پہاڑ میں چڑھتا نہیں تھا۔ جیسے مسجد میں منبر ہے، جمعے کے دن استعمال ہوتا ہے، مسجد کے امام صاحب یا کوئی خطیب، کوئی مقرر، باہر سے کوئی مولانا آئے وہی اس میں چڑھ کے خطبہ دیتا ہے، یا پورے گاؤں کے لوگ اس میں چڑھتے ہیں؟ بولیے چڑھتے ہیں؟ نہیں۔ تو اسی طریقے سے اس پہاڑ میں جب کوئی خاص بات ہوتی تھی تو لوگ اس میں چڑھ کر کے اعلان کرتے تھے۔ تو جب اللہ کی طرف سے آپ کو آرڈر مل گیا، نبی اکرم کو جب اللہ کی طرف سے حکم ملا کہ اے میرے نبی آپ لوگوں کو علل اعلان دعوت دیجئے اسلام کی، ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، اے میرے نبی ڈرنے اور خوف کھانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ علل اعلان دعوت دیجئے۔ اللہ کے رسول پہاڑ پہ چڑھ گئے، اور سنیے نبی اکرم نے نام لے لے کر کے ایک ایک قبیلے کو بلایا، نام لے لے کر کے، اولا باڑی والو سنو سنو، اے فلاں گاؤں والو تم بھی سنو، ارریا والو تم بھی سنو، کسیار گاؤں والو تم بھی سنو۔ جو قبیلے اس وقت تھے، میں ایک مثال دے رہا ہوں نام لینے کے، یہ جگہوں کا نام لے کر کے، اس وقت جو گاؤں تھے، قبیلے تھے، اللہ کے رسول ایک ایک قبیلے کا نام لے کر کے بولا، اے فلاں گاؤں والو تم بھی سنو، اے فلاں قبیلے والو تم بھی سنو، اے فلاں قبیلے والو تم بھی سنو، اے فلاں قبیلے والو تم بھی سنو۔ جب اللہ کے رسول آواز لگائے نا تو جو آدمی بیمار تھا سب نے کہا ارے یہ آواز کیسی ہے، یہ کون بلا رہا ہے؟ سب نے کہا محمد ابن عبداللہ۔ اس وقت نبی نہیں مانتے تھے، محمد الرسول اللہ نہیں بلکہ محمد ابن عبداللہ، یعنی محمد عبداللہ کا بیٹا، عبداللہ کا بیٹا کہتے تھے، رسول اللہ نہیں، اللہ کا رسول نہیں بلکہ عبداللہ کا بیٹا کہتے تھے۔ کون بلا رہا ہے؟ بولے محمد ابن عبداللہ۔ تو لوگ کہنے ارے چلو چلو چلو، کوئی امپورٹنٹ بات ضرور ہوگی، ضرور کوئی امپورٹنٹ بات ہوگی، چلو آج محمد نے بلایا ہے۔ یہاں تک کہ جو بیمار تھا، بستر سے اٹھ نہیں پاتا تھا، اس نے اپنے بدلے میں دوسرے آدمی کو بھیج دیا، ارے جاؤ آج میرے بدلے میں تم جاؤ، جاؤ دیکھو محمد نے بلایا ہے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، یہ ضرور کوئی امپورٹنٹ بات ہے۔ تو سب لوگ جمع ہو گئے، اٹھک بیٹھک مت کیجئے، بہت امپورٹنٹ بات ہے، اٹھک بیٹھک مت کیجئے گا، اور میں خالص قرآن و حدیث سے میں نے کہا نہ سناؤں گا۔ تو سب لوگ جمع ہو گئے، جیسے آپ لوگ جمع ہو گئے ہیں، سب لوگ جمع ہو گئے۔ اب دیکھیے دعوت کا طریقہ کیسے اللہ کے رسول دعوت دے رہے ہیں۔
नबी ने कहा है लोगों, मैं ऊंची जगह पर बैठा हूं ना, आप लोग नीचे बैठे हैं कि नहीं? नीचे बैठे हैं कि नहीं? नबी ने कहा है लोगों, मैं ऊंची जगह पर हूं, पहाड़ के ऊपर, और ए मक्के के कबीले वालों, करीब करीब के जितने कबीले वाले हो, तुम नीचे बैठे हो। जो चीज मुझे दिखाई दे रही है वो तुम्हें दिखाई नहीं दे रही है। जो ऊपर में रहेगा वो देख पाएगा कि नहीं? अच्छा, तो ऐ लोगों, ये दावत का तरीका देखिए, ऐ लोगों, अगर मैं ये कहूं कि इस पहाड़ के पीछे एक लश्कर है जो रात में तुम्हारे ऊपर हमला करेगी, क्या तुम मेरी बात को मानोगे कि नहीं? ये कोई दावत है? बोलिए, ये नमाज की बात आई? अरे नमाज की बात आई? नहीं। रोजे की बात आई? नहीं। हज की बात आई? नहीं। ज़कात की बात आई? नहीं। ये है दावत का तरीका। यहां से एक पॉइंट निकलता है, पॉइंट, कि आप जब किसी को दावत देंगे तो डायरेक्ट नमाज की बात मत करिए, पहले आप उसके दिल को जीतिए, देखिए कि वो किस पोजीशन में है। मैं जो आगे दावत पेश करूंगा तो वो मेरी दावत को कबूल करेगा कि नहीं? नबी उनके दिल को जीत रहे हैं। आज हम कहते हैं चल चल डायरेक्ट नमाज के लिए, नहीं नहीं नहीं, ये तरीका देखिए। तो अल्लाह के रसूल ने यह भी कह दिया कि लोगों देखो, कोई लश्कर है नहीं, लेकिन अगर मैं कहूं, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अगर कहे, मुहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह अगर कहे कि इस पहाड़ के पीछे एक लश्कर है, तो क्या तुम मेरी बात को मानोगे? कोई लश्कर है नहीं, लेकिन अगर मैं कहूं नबी, तो क्या तुम मेरी बात को मानोगे? तो जानते हो मक्के के लोगों ने क्या जवाब दिया था? ऐ नबी, 40 साल तक हम आपके साथ रहे हैं। जैसे एक मौलाना को, एक इंजीनियर को 10 साल पढ़ने के बाद, 12 साल पढ़ने के बाद इंजीनियरिंग की डिग्री दी जाती है, वैसे नबी अकरम को 40 साल में नबूवत की डिग्री दी गई थी, नबूवत। तो लोगों ने जवाब दिया, ऐ मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह, हम 40 साल तक आपके साथ उठे हैं, बैठे हैं, खाए हैं, पिए हैं, मार्केट में गए हैं, हम आपके साथ उठे हैं, बैठे हैं, हमने कभी आपको झूठ बोलते हुए नहीं पाया है, हमने कभी आपको धोखा देते हुए नहीं पाया है, हमने कभी आपको झूठ बोलते हुए नहीं पाया है। ऐ मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह, आप कह रहे हैं कि एक लश्कर है, अगर आप कह रहे हैं तो आपकी बात सच्ची है, हम आपको सच मानते हैं। ये देखिए क्या जवाब दिए वो लोग, नबी नहीं मान रहे हैं, लेकिन अगर अब्दुल्ला का बेटा मान रहे हैं, अब्दुल्ला का बेटा कुछ कह रहा है तो कह रहे हैं ठीक है हम मान रहे हैं, आपने कभी झूठ नहीं कहा। यहां से एक दूसरा पॉइंट निकाल दूं, एक नुक्ता देखिए, नंबर 2 पॉइंट, कि आप जो दावत दे रहे हैं, जो मौलवी, जो आलिम, जो हाजी साहब लोगों को समझाने गए हैं, दावत देने गए हैं, तो दावत देने से पहले की जिंदगी उसकी साफ सुथरी होनी चाहिए। ये पॉइंट निकलता है, ये नुक्ता निकलता है कि दावत देने से पहले की जिंदगी उसकी साफ सुथरी होनी चाहिए आवाम के सामने, वरना उनकी बातों का असर पब्लिक के ऊपर नहीं होगी। ये देखिए, तो सब लोगों ने कहा कि अल्लाह के रसूल आप झूठ नहीं बोलते हैं, आप झूठ नहीं बोलेंगे, मैं तेज चलूंगा, आप झूठ नहीं बोलेंगे, आप सच कह रहे हैं, एक लश्कर है। अल्लाह के रसूल समझ गए कि अब इन लोगों के दिल को मैंने जीत लिया है, अब जो बोलूंगा, ये लोग तो सच मान रहे हैं हमको, हाँ सच माने कि नहीं? अरे बोलिए हाँ कि नहीं? हाँ, तो अल्लाह के रसूल समझ गए कि अब जो बोलूंगा मैं, ये लोग मानेंगे। अब दावत दे रहे हैं, देखिए ये है तरीका, पहले आप उनके दिल को जीत लिए, अब दावत दे रहा है। अब अल्लाह के रसूल कह रहे हैं, ऐ लोगों सुनो, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुझको नबी बना करके भेजा है। गारे हिरा में कुरान की चदायतें मेरे ऊपर नाजिल हुई है,
اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق. یہ قرآن کی چند آیتیں میرے اوپر نازل ہوئی ہیں. اے لوگوں، اللہ نے مجھ کو نبی اور رسول بنا کر کے بھیجا ہے، لہذا اے فلاں قبیلے والو، اے فلاں قبیلے والو، اے فلاں قبیلے والو، اے تمام لوگوں سنو، قولو ایک کام کرو، قولو لا الہ الا اللہ. اے لوگو لا الہ الا اللہ پڑھ دو، تفلحو تم کامیاب ہو جاؤ گے. دوسرا فائدہ تمہارا ہوگا، تم لکل عرب والعجم، عرب کے بھی تم مالک بن جاؤ گے، عجم کے بھی تم مالک بن جاؤ گے. ایک کام کرو، لا الہ الا اللہ پڑھ دو، ایک کام کرو. اب جب اللہ کے رسول نے دعوت دیا تو اب سب سر نیچے کیے ہوئے بیٹھے ہیں. کوئی یہ نہیں کہتا کہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں. کیوں کیوں بولیے تو، ابھی جو بولے کہ آپ جھوٹ نہیں بولتے ہیں. یہ دیکھیے پوائنٹ، ابھی جو بولے کہ آپ جھوٹ نہیں بولتے ہیں، اور جب اللہ کے رسول دعوت دیے تو کیسے بولیں گے کہ نہیں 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 آپ جھوٹ بول رہے ہیں. اب اللہ کے نبی نہیں ہے، اللہ کے رسول نہیں ہے، کسی کی ہمت نہیں ہو رہی ہے، سب سر نیچے کیے ہوئے بیٹھے ہیں کہ ابھی تو ہم لوگوں نے کہا کہ آپ جھوٹ نہیں بولتے ہیں. تو جب کسی کی ہمت نہیں ہوئی تو جانتے ہیں نبی کا اپنا سگا چچا، نبی کا اپنا سگا چچا ابو لہب، نام کیا ہے یاد رکھیے گا، ابو لہب. یہ اٹھا اور کہنے لگا اے محمد تو ہلاک ہو جائے، ہو جا، برباد ہو جا، تیرے دونوں ہاتھ ہلاک ہو برباد ہو جائیں. کیا تو نے ہمیں اسی لیے بلایا تھا، یہی سنانے کے لیے کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ اتنے 360 مورتیوں کی عبادت ہم چھوڑ دیں، پوجا چھوڑ دیں اور ایک اللہ کی ہم عبادت کریں؟ کیا اسی لیے تو نے بلایا تھا؟ تو اللہ کے رسول کچھ جواب نہیں دی، خاموشی سے پہاڑ سے اترے اللہ کے رسول اور ایک طرف سے اللہ کے رسول چلے گئے، کچھ جواب نہیں دیے. یہاں سے ایک پوائنٹ یہ نکلتا ہے کہ ہر سوال کا جواب نہیں دیا جاتا ہے. اگر اللہ کے رسول وہاں ایکشن لے لیتے اور جواب دیتے اللہ کے رسول، تو جو پلاننگ بنا کر کے اللہ کے رسول آئے تھے پورا کا پورا پلان بیکار ہو جاتا، پورا کا پورا. اللہ کے رسول کچھ بھی جواب نہیں دیے کہ یہ بولتا ہے بولنے دو، یہ بولتا ہے بولنے دو، یہ گالی دیتا ہے دینے دو، طائف والوں نے آپ کو پتھر مارا مارنے دو. اللہ کے رسول خاموشی سے چلے گئے. جب اللہ کے رسول نے جواب نہیں دیا تو جانتے ہیں اللہ رب العالمین نے خود جواب دے دیا اور ایک سورت ہی اللہ نے نازل کر دی، تبت یدا ابی لہب. پوری سورت اللہ نے نازل کر دی. جب تک یہ دنیا قائم رہے گی اور مسلمان جب تک اس سورت کی تلاوت کریں گے، ابو لہب کے ذات پر لعنت برستی رہے گی، لعنت برستی رہے گی، لعنت برستی رہے گی. یہ ہے دعوت و تبلیغ کا طریقہ جو میں نے آپ کے سامنے رکھا. اے میرے بھائیوں، اب آئیے میں آپ کو بتا دوں کہ آپ جو قرآن و حدیث سننے کے لیے آئے ہیں تو قرآن کریم کی جو آیت کریمہ پڑھی گئی ہے، تلاوت کی گئی ہے، اس کا ترجمہ کر کے کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنے کے بعد میں آپ لوگوں کو چھوڑ دوں گا، اس لیے کہ تھوڑا سا آرام کریں گے 20 منٹ آدھا گھنٹہ، اس کے بعد فجر کی اذان ہوگی، پھر آپ لوگ آ کر کے نماز پڑھیں گے. اللہ رب العالمین. اچھا بتائیے 2024 چالو ہوا ہے، ہوا کہ نہیں؟ ایک مہینہ ختم ہونے جا رہا ہے. اچھا صحیح سے بتائیے گا، مسلمان چین سے ہیں کہ پریشان ہیں؟ پریشان ہیں، یہی جواب آئے گا، پریشان ہیں. کیسے پریشان ہیں بتاؤں؟ جو لوگ موبائل چلاتے ہیں آپ کو معلوم ہے NRC کا قانون پھر لاگو ہونے والا ہے پھر سے، اور 2024 میں چونکہ چناؤ ہے نا، تو دیکھیے رام مندر کا بھی کام ہو گیا. اب آئیے کہ مسلمان پریشان کیوں نہیں ہوں گے؟ آج ان سے ان کی مسجدیں چھین لی جا رہی ہیں، ہاں ان کو دیش کا ناگرک ماننے سے انکار کیا جا رہا ہے، تو پریشان تو ہوں گے مسلمان. اللہ رب العالمین جو مسلمان پریشان ہو گئے ہیں، مایوس ہو گئے ہیں،
उनके लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमा रहा है, वला तहिनु वला तहजनु व अंतुमुल आलौना इन कुंतुम मुमिनीन। ऐ मुसलमानों, तुमसे तुम्हारी मस्जिदें छीन ली जा रही हैं, घबराओ नहीं, खौफ मत खाओ, तुम्हें देश से निकालने की बातें हो रही है, तुम खौफ मत खाओ, घबराओ नहीं। वअंतुमुल आलौना, मैं कहता हूं, अल्लाह कहता है, मैं कहता हूं ऐ लोगों, तुमको डरने की जरूरत नहीं है, तुमको खौफ खाने की जरूरत नहीं है। वअंतुमुल आलौना, सरबलंदी तुम्ही को मिलेगी, एमएलए तुम बनोगे, एमपी तुम बनोगे, प्राइम मिनिस्टर तुम बनोगे, हुकूमत तुम्हारे हाथों में होगी, लेकिन अल्लाह ने एक शर्त लगा दी है, इन कुंतुम मुमिनीन, तुम पहले मोमिन बनो, उसके बाद ये सारी चीजें मिलेंगी। पहले मोमिन बनो, उसके बाद ये सारी चीजें तुमको मिलेंगी। तो अब बताइए, आज हुकूमत हमारी हाथों में नहीं है, इसका मतलब हम मोमिन, बोलिए, नहीं है, हकीकी मोमिन नहीं है, हुकूमत हमारी हाथों में नहीं है। आज हम परेशान हैं, अल्लाह कहता है तुमको डरने की जरूरत नहीं, खौफ खाने की जरूरत नहीं, सिर्फ मोमिन बन जाओ, मैं देख लूंगा, हुकूमत तुम्हारे हाथों में लेके आ जाऊंगा, मैं तुम्हें दे दूंगा मैं हुकूमत, लेकिन तुम पहले मोमिन तो बन जाओ। आज हुकूमत हमारी हाथों में नहीं है, परेशान हैं हम, इधर जाएं कि इधर जाएं, उधर दौड़ें कि इधर दौड़ें, इसका मतलब हम मोमिन नहीं है। तो मोमिन कौन है तब मोमिन कौन है? चलिए कुरान की आयत फिर से मैं पढ़ रहा हूं, देखिए एक एक कुरान की आयत पढ़ता जाऊंगा, चूंकि टाइम बहुत कम है, दो चार चीजें बता के मैं अपनी बात खत्म करूंगा। चलिए सुनिए, इन्नमल मुमिनूना अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत क़ुलूबुहुम व इज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना व अला रब्बिहिम यतवक्कलून। और भी बातें हैं, लेकिन उधर नहीं जाऊंगा क्योंकि उतने तक मैं पहुंच नहीं पाऊंगा। चलिए, मोमिन कौन है? मोमिन की पहचान देखिए, अल्लाह क्या कहता है, इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीना, मोमिन वो है, इज़ा ज़ुकिरल्लाह, मोमिन के सामने जब अल्लाह का नाम आ जाए, बोलिए किसका नाम? मैंने कहा अल्लाह का। वजिलत कुलूबुहुम, तो मोमिन का दिल दहल जाता है, मारे खौफ के, मारे डर के मोमिन का दिल दहल जाता है। ये मोमिन की पहली पहचान है, दिल डर जाएगा। अब आप खुद सोचिए कि दिन में कितनी बार अजान दी जाती है? बोलिए, 5 बार। किसका नाम आता है सबसे पहले? बोलिए, अल्लाह का। अल्लाह का नाम आता है, और अल्लाह का नाम सुनने के बाद हम मकई की खेती नहीं छोड़ पाते हैं, कपड़े की दुकान बंद नहीं कर पाते हैं, कारोबार बंद नहीं करते हैं, मस्जिद नहीं आते हैं। तो अल्लाह का नाम सुनने के बाद हमारे दिल में डर पैदा हुआ? बोलिए, नहीं, डर पैदा नहीं हुआ। जब डर पैदा नहीं हुआ तो कुरान के इस आयत के अनुसार हम पक्के मोमिन हैं? नहीं, पक्के मोमिन नहीं है। आप दुकान में बैठ बैठ के चाय पी रहे हैं, चाय पीते पीते दुनियावी बातें कर रहे हैं। इस मर्तबा चुनाव में ये सरकार आएगी, दूसरा ओलाबाड़ी का दूसरा आदमी कहता नहीं नहीं, इस मर्तबा चुनाव में तो ये सरकार आएगी, आप जो कह रहे हैं वो गलत है। तीसरा के कहता है, ऐ मेरी भाई, 8 बीघा मैंने मकई लगाया है, मकई में छोटे छोटे कीड़े लग गए हैं, बताइए कौन सी बीज में ला करके स्प्रे करूं
کہ یہ کیڑے ختم ہو جائیں، دوسرا کہتا ہے میں نے 3 مرتبہ مکے میں پانی دیا ہے، پھر سے پانی کی ضرورت ہے۔ دنیاوی باتیں کر رہے ہیں، کوئی مکئی کی بات کر رہا ہے، کوئی کھیتی باڑی کی بات کر رہا ہے، کوئی چناؤ کی بات کر رہا ہے، کوئی اور کسی کی بات کر رہا ہے، دنیاوی باتوں میں مشغول ہے۔ اتنے میں اولا پاڑی کے جامع مسجد سے مؤذن صاحب کانوں میں انگلیاں ڈال کر کے بآواز بلند پکار کر کے کہتا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر۔ کس کا نام آیا؟ اللہ کا نام آیا۔ اب وہی اولا باڑی کا مسلمان بھائی جو ابھی چناؤ کی بات کر رہا تھا، وہی اولا باڑی کا مسلمان بھائی جو ابھی مکئی کی بات کر رہا تھا، کھیتی باڑی کی، چائے کے کپ کو، چائے کے گلاس کو دکان کے ٹیبل میں، دکان کے بینچ میں رکھ کر کے وہ مسجد کی طرف نہیں بلکہ اپنے گھر کی طرف چلا جاتا ہے۔ اے قرآن سننے والوں، رات کے 4 بجے قرآن و حدیث سننے والوں، دل میں ہاتھ رکھ کر کے آپ بتائیے کہ وہ مومن ہے کہ نہیں؟ مومن نہیں ہے، نہیں ہے مومن۔ میں کہتا ہوں وہ مومن نہیں ہے۔ اچھا، اللہ کا نام سننے کے بعد جانتے ہیں اللہ کے نام کے اندر کتنی پاور ہے؟ دکھا دوں میں آپ کو؟ ارے سنیے، حضرت انس راوی ہیں حدیث کے، جب تک اللہ کا نام باقی ہے تب تک یہ دنیا قائم ہے۔ اگر اللہ کے نام کو ہٹا لیا جائے دنیا سے تو یہ دنیا فنا ہو جائے گی، یہ دنیا برباد ہو جائے گی۔ یہ اللہ کے نام کے اندر یہ طاقت ہے۔ اس کا مطلب جو آج غیر مسلم کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، موج و مستی کر رہے ہیں، چین سے ہیں، یہ مسلمانوں کی بدولت ہے۔ قرآن و حدیث کے انوسار یہ مسلمانوں کی بدولت یہ دنیا قائم ہے۔ اللہ کا نام لینے والے باقی ہیں، اسی لیے یہ دنیا قائم ہے۔ اگر اللہ کا نام لینے والے لوگ ختم ہو جائیں تو یہ دنیا برباد ہو جائے گی، قیامت آ جائے گی۔ تو چلیے، اللہ کے نام کے اندر کتنی طاقت ہے، اور ایک حدیث صحیح بخاری کی میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، اس کے بعد میں اپنی بات ختم کروں گا چونکہ آپ لوگ بھی اکتا چکے ہیں، 4 سے اوپر ہو گیا ہے۔ سنیے ایک حدیث، اور یہ حدیث آپ اپنی مسجد کے امام سے، اس کے بعد مدرسے کے چھوٹے چھوٹے بچوں سے بھی آپ نے سنا ہے۔ سنیے، ایک جنگ سے، مسلمان اور کافروں کی جو لڑائی ہوتی تھی، تو ایک جنگ سے اللہ کے رسول واپس آ رہے ہیں، اور گرمی کا سیزن تھا۔ غور کر کے میں سلو بول رہا ہوں تاکہ آپ بات کو سمجھیں۔ تو آ رہے تھے اللہ کے رسول صحابہ کرام کو لے کر کے، تو ایک ایسی جگہ پر اللہ کے رسول پہنچے جہاں پر درخت بہت زیادہ لگے ہوئے تھے، درخت، پیڑ۔ تو صحابہ کرام نے کہا کہ اللہ کے رسول ایک کام کرتے ہیں، ہم لوگ تھکے ہوئے ہیں، تھوڑا سا آرام کر لیتے ہیں درختے کے سائے میں، ہاں درختے کے سائے میں تھوڑا سا آرام کر لیتے ہیں۔ تو اللہ کے رسول نے کہا چلو ٹھیک ہے، ہم سب تھکے ہوئے ہیں، تھوڑا سا آرام کرتے ہیں۔ تو 2-4 صحابی اس پیڑ کے نیچے، 2-4 صحابی اس پیڑ کے نیچے، 2-4 صحابی اس پیڑ کے نیچے، ایسے سب آرام کرنے لگے، تھکے ہوئے تھے۔ جیسے ہی درختے کے سائے میں لیٹے، سب کو نیند آ گئی۔ اللہ کے رسول بھی انسان تھے، آپ بھی تھکے ہوئے تھے۔ ایک پیڑ کے نیچے اللہ کے رسول بھی اپنی تلوار درختے میں لٹکا کر کے اللہ کے رسول بھی آرام کرنے لگے۔ اللہ کے رسول کی بھی آنکھیں لگ گئی، آپ بھی سو گئے۔ ایک کافر نے موقع کو غنیمت سمجھا،